हजरत मौलाना मोहम्मद इसहाक काड़वी साहब तो कबल मैं दावत खिताब दवांगा साहबजादा ज़ियाउर रहमान साहब जो के साहबजादा ने हजरत मौलाना इसहाक काड़वी साहब के खिताब वास्ते दावत देना साहबजादा ज़ियाउर रहमान इसहाक साहब। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। सारे अहबाब बेदारी नाल मोहब्बत नाल सलाम दा जवाब दियो। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ। इस्लाम की अजमत के मीनारे हैं सहाबा, वल्लाह हमें जान से प्यारे हैं सहाबा। इस्लाम की अजमत के मीनारे हैं सहाबा, इस्लाम है दरिया तो किनारे हैं सहाबा। गर चांद मोहम्मद है तो सितारे हैं सहाबा, वल्लाह हमें जान से प्यारे हैं सहाबा। हजरात मोहतरम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दे सहाबी जनाब अब्दुल्ला इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान कर दें, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने महबूब नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दे असहाब दा इंतखाब खुद फरमाया। तुसी मैं अपने अपने दोस्तों का इंतखाब, अपनी मजलस का इंतखाब, अपने बेलियां सजना का इंतखाब आप करने हैं, लेकिन हदीस अंदर आंदा इन अल्लाह नज़र फी कुलूबिल इबादी फवजद कल्ब मुहम्मदिन खैर कुलूबिल इबाद फस्तफाहु लिनफ्सिही फब्तअसहु बिरिसालती सुम्मा नज़र फी कुलूबिल इबादी बाद कल्ब मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फवजद कुलूब अस्हाबिही खैर कुलूबिल इबाद फजअलहुम मुदरा नबिहिही। अल्लाह ने अपने नबी पाक दे पाक दिल का इंतखाब कर लैण तो बाद नबी दे वास्ते नबी दे यारा दा भी इंतखाब कीता है, ताकि कोई शख्स, कोई इंसान, कोई बंदा, कोई फर्दो बशर
असहाबे पैगंबर ते तानो तशनी करदा नजर ना आए, उन्हें इस गल का पता लग जाए कि नबी दे सहाबा दा इंतखाब नबी ने आप नहीं कीता बल्कि अरशां दे रहमान ने कीता है। अल्लाह अकबर। अल्लाह साडा ईमान है कि नबी पाक अलैहि सलातु वस्सलाम दे सारे असहाब आला शान वाले मुकाम वाले मरतबे वाले ने किसे एक दी अजमत दा किसे एक दी शान दा भी बोलो इनकार असी कर सकदे? सारे बोलो कर सकते? नहीं कर सकते। चे जाए कि असी खुलाफाए राशिदीन अंदरों खलीफा चारम जनाब सैयदना अलीउल मुर्तदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो दा इनकार करिए, उन्हां दी अजमत नूं तस्लीम ना करिए। गल पता की है लोग क्यों कहते हैं इंज? इस वास्ते कि असी ओवें जनाब अली नूं नहीं मनते जिवें लोग सानूं मनाना चाहते ने, असी ओवें मनने जिमें रब का कुरान मना है जिमें मुहम्मद की पाक जुबान मना दी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आओ अल्लाह का कुरान किवें मना तेरा गौर करना। इलाहुल आलमीन ने अपने महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया खतीबुल अंबिया जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नबी पाक दा नाम है मोहब्बत नाल दुरूद पढ़ो जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दे सीने पाक ते कुरान नाज़िल फरमाया। अल्लाह फरमांदे ने वस्साबिकूनल अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم। अल्लाह पाक ने फरमाया कायनात दे लोगों सबकत ली जान वाले नबी दे यार नबी दे सहाबा पहला पहला ईमान ले आन वाले ने। अल्लाह फरमांदे ने कायनात दे लोगों मैं रब्बुल आलमीन ने उना दे नामे जन्नत अलाट कर दीती है, मैं अल्लाह पहला ईमान ले आन वाले ते राजी हो गया है, उन्होंने हमेशा हमेशा वास्ते जन्नत दा वारस बना दिता है। अल्लाह अकबर। अल्लाह नमाज पढ़नी नहीं आती गी, जिस उम्र अंदर साडे बच्चियां नूं कुरान पढ़ना नहीं आता है, जिस उम्र के अंदर साडे बच्चियां नूं दीन दीआं गल्लां इन्हां ने पता होंदियां है, उस उम्र के अंदर अल्लाह पाक ने नबी पाक दे सहाबी जनाबे अली अपनिया जन्नतां दा वारस बना दिता है। अल्लाह अकबर। अल्लाह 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 तुसी सुने इन्हां बच्चियां दे अंदर सब तो पहला ईमान ले आण वाले जनाबे अली। आई अल्लाह दे कुरान दा दूसरा मुकाम सुनना है। अल्लाह फरमांदे ने फकुल तालौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नबतहिल अल्लाह दे कुरान दा तीसरा मुकाम अल्लाह फरमांदे ने يُرِيدُ اللَّهُ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا।
अल्लाह अकबर अल्लाह ने रब दा कुरान पढ़ना है हदीस पाक अंदर आंदे जदों आयतां नादल होईयां ना अल्लाह पाक दे पाक नबी ने जनाब अली नूं बुलाया ते अपनी कमली दे थल्ले लिया ते अल्लाह नूं कहंदे ने अल्लाह अल्लाहुम्मा हाउलाई अहलु बैती ए अल्लाह मेरे घर वाले ने मेरे प्यारे ने मेरे लाडले ने अल्लाह लाला ने हजरात दे मोहतरम असी तां ही कहंदे फिरने आंगे लोगो सहाबा दी अजमत दा इनकार नहीं हो सकदा है किसे सहाबी दी शान दा इनकार नहीं हो सकदा है लेकिन असी सहाबी नूं ओवे मन्नांगे जिवें रब दा कुरान मनांदा है जिवें नबी दी हदीस मनांदी है तुसी कहो ना कि असी तां मन्नांगे कि तुसी जनाब अली नाल प्यार करदे हो कि तुसी जनाब अली नूं मुश्किल कुशा कहो ते रब्बे काबा दी कसम जी असी नहीं कहंदे क्योंकि रब दा कुरान सानू ये गल्ला नहीं दसदा जे तुसी कहो ना रब वालियां सिफतां जनाब अली च पा के मन्नो ते फिर कहांगे तुसी इकरार अजमत करदे हो नहीं करदे असी क्योंकि रब दा कुरान सानू रोकदा है अल्लाह कल्ला मुश्किल कुशा है कल्ला हाजत रवा है कल्ला बिगड़ी बनाण वाला है अल्लाह तो इलावा बिगड़ी बनाण वाला कोई नहीं नफे दा मालक कोई नहीं नुकसान दा मालक कोई नहीं बेटे बेटियां देण वाला कोई नहीं असी मर सकने हां कट सकने हां अपने ते दाग ते तबे बर्दाश्त कर सकने हां लेकिन रब दा किसे नूं शरीक गज के बोलो बना सकदे नहीं बना सकते अल्लाह अकबर अल्लाह असी दायरे विच रहने आ असी रब दे कुरान दियां हद्दां नहीं फलांगदे अल्लाह अकबर अल्लाह ते साडा ईमान ए जनाब अलीउल मुर्तदा रदी अल्लाह तआला अन्हु दी अज़मत दे अल्लाह अकबर अल्लाह ने असी जनाब अली नाल प्यार करने आ मुहब्बत करने आ जनाब अली दी अजमत दा इकरार करने आ पर जनाब अली नूं रब दा शरीक बना दे नहीं बना देंगे अल्लाह लाला है मैं इसलिए मोहब्बत मैंने जो कहना मांगे अल्लाह अकबर अल्लाह है कि अरश दे अली साडे दिलां दा करार है सारे बोल पाओ अजे भी नहीं बोलेंगे अल्लाह अकबर अल्लाह ने अरश दे अली साडे दिलां दा करार है अली साडा पीर ते अली साडा प्यार है अली साडा पीर ते अली साडा प्यार है वैरी अली शेर दा ते काला मुर्दार है असी काले नूं ए काला मनवावणा नारा हक चार यार दा लगावना ए रोंदा रावे मजबी बीमार अल्लाह अकबर अल्लाह है जनाब अली उल मुर्तदा नु की मनाना चाहते हो असी शुजा मनने आ जनाब अली नु सहाबी रसूल मनने आ जनाब अली नु नबी दा वीर मनने आ जनाब अली नु तमादे पैगंबर मनने आ जनाब अली नु जन्नत दा शहादा दे वारिस मनने आ जनाब अली नु हसनैन करीम हम दे वालिद मनने आ जनाब अली नु सैयद फातिमा है रज़ी अल्लाह तआला दा शोहर नामदार मन्ने आ जनाब अली नूं जेड़ी जेड़ी अजमत रब दे कुरान ते नबी दे फरमान दे विच आएगी ओ मन लवांगे ओदा इकरार भी करांगे ओदा ऐलान भी करांगे अल्लाह अकबर अल्लाह क्यों नहीं मनदे असी जनाब अली नूं मेरा ईमान है जनाब अली रज़ी अल्लाह तआला बड़े शुजा ने ना अल्लाह बड़े बहादुर ने पता जनाब अली किड़े बहादुर ने आदरा वेखना तवज्जो करना गौर करदे जाना हिजरत दी रात ते नंगे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा इशार कीता होया है नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे इंतजार अंदर मक्के दे काफर मुशरक बैठे होए ने कदों मुहम्मद बाहर निकले ते असी अपना काम करिए नंगे असी अपना इरादा पूरा करिए नंगे अल्लाह अकबर अल्लाह इंज कह लो हर पासे जनाब खतरे ही खतरा इधरों भी तो लगिया ने इधरों भी तलवारा आ रही ने ते नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हिजरत दा हुक्म मिल गया है आका पर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जनाब सैयदना हजरत अली उल मुर्तदा सब को रजी अल्लाह हो
رضی اللہ تعالی عنہ نو بلایا ہے آپ فرماندے نے علی جی یا رسول اللہ ہے آقا فرماندے نے علی اج دی رات اے میرا بستر ہے نبوت والا رسالت والا ہے اس بستر تے اج رات تینو آرام کرنا ہے اس بستر تے اج رات تینو سونا ہے اللہ اکبر اللہ ہے جدو صبح ہوئے گی نا مکے والیاں دی امانتاں واپس کر کے آ جائیں نا اللہ لالا ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا حکم آ گیا ہے جناب علی جان دے نے باہر مکے والے کھڑے نے اللہ اللہ خطرہ بڑھائیں گے بڑا پر خطر ماحول ہے کسے وقت بھی حملہ ہو سکتا ہے کوئی بھی ناگہانی مسئلہ بن سکتا ہے کوئی بھی معاملہ پیش آ سکتا ہے لیکن میں قربان جناب علی دی عظمت توں میں قربان جناب علی رضی اللہ تعالی عنہ دی شجاعت توں جناب علی نبی پاک دے بستر تیج سو گئے نے میرا تصور ہے جناب علی فرماندے ہون گے کائنات دے لوگوں نے جویں تی پر سکون نیند اج محمد دے بستر تے آئیے ناج تو پہلا آئیے نا بعد اندر آئے گی اللہ اللہ منا سانو جناب علی بہادر نے اسی مننے ہیں جناب علی شجاع نے اسی مننے ہیں اللہ اکبر اللہ ہے آئیے حضرات محترم ذرا غور کرنا ہے جناب علی بہادر اسی تسلیم کیتا شجاع اسی من لیا ہے لیکن رب والیاں صفتاں نہیں ہو باندیں گے اسی شرک والے کام نہیں کر دیں گے شرک والیاں گلاں نہیں کر دے تے نہ پھیلانے ہیں اللہ اللہ ہے شجاع کڈے نے بہادر کڈے نے خیبر دا میدان نہ جناب سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ میدان خیبر اندر او مرحب جی دا بڑے بڑے پہلوان مقابلہ نہیں سن کر دے جناب علی نے کلیاں دا کم تمام کر دیتا ہے اللہ اکبر اللہ ہے منا ساڈے کولوں اے عظمت جناب علی دی اسی نہ منیے تے پھر گستاخ کمی اسی نہ منیے تے پھر الزام تراشیاں کریں اسی من دے پیاں رب دا قرآن سامنے رکھ کے من دے پیاں نبی دی حدیث سامنے رکھ کے من دے پیاں ناسیے دے تو بدا سکنے ہاں گج کے بولو نام کٹا سکنے ہاں اللہ اکبر اللہ آخری گل کراں تے گل مکا دیاں کون جناب علی اے جان دی یہ دنیا سونے رب دے ولی نو بستر نبی دا ملے آئے میرے سونے علی نو سارے بولو آخری محبت دی گل کر رہے ہاں اے جان دی اے دنیا سونے رب دے ولی نو بستر نبی دا ملے آئے میرے سونے علی نو بستر نبی دا ملے آئے میرے سونے علی نو بس چادر نبی چلپٹیا چادر نبی چلپٹیا کرار ویکھے سونے نبی دا علی نال پیار ویکھے سونے نبی دا علی نال پیار ویکھے تے اگلا جملہ بڑا پیارا ہے حق لئی علی نے اپنائے حق لئی علی نے اپنائے تن من لٹایا ہے ہر دشمن رسول نو کٹ کے وخایا ہے ہر دشمن رسول نو کٹ کے وخایا ہے ہر ویل جان دین لئی ہر ویل جان دین لئی تیار ویکھے سونے نبی دا علی نال پیار ویکھے اللہ سنو قرآن و حدیث والی صحابہ دی اور جناب علی دی عظمت منن دی توفیق نصیب فرمائے وآخر دعا سرکار کے اصحاب ستاروں کی طرح ہیں سرکار کے اصحاب ستاروں کی طرح ہیں اسلام ہے گلشن وہ بہاروں کی طرح ہیں سارے ہی ہیں یار ایسے محمد کے نہ پوچھو پر رتبے میں ہے کون ایسا جو چاروں کی طرح ہیں سامعین محترم یہ تھے حضرت مولانا ضیاء الرحمان مکاروی صاحب حافظہ اللہ تعالی جو انتہائی خوبصورت لہجے میں آپ کے سامنے شان علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کر رہے تھے
दुआ फरमाए अल्लाह पाक इस नौजवान के इल्म व अमल आवाज़ में मजीद बरकत अता फरमाए।